अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आदिल निजामी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि आने वाला साल, क्योंकि आज साल 2025 का आखिरी रोज है, आने वाला साल यानी कि 2026 और उससे आगे दुनिया तीसरी आलमी जंग की जानिब बढ़ रही है। अगर हम दुनिया के नक्शे के ऊपर, मैप के ऊपर इस टाइम नजर दौड़ाएं तो सामने लगता भी यूं ही है कि जितनी जंगें इस टाइम दुनिया में हो रही हैं वो शायद मेरे ख्याल से सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद एक आफ्टर लॉन्ग टाइम इस तरह की सूरत हाल देखने को मिल रही है कि दुनिया के डिफरेंट रीजन्स एक साथ वहां पे गैर यकीनी की सूरत हाल है, किसी भी टाइम कोई बड़ी जंग लग सकती है। हाल ही में आपने देखा जनाब कि सऊदी अरेबिया ने 2 रोज पहले यमन में निशाना बनाया है यूएई के, जो वहां पे ट्रूप्स से रिलेटेड सामान वहां पर गया था और जो इल्जाम है उसको मुस्तरद किया है यूएई ने कि जनाब ये हमारी अपनी फोर्सेस के लिए था, किसी मलेशिया के लिए नहीं था। लेकिन साथ ही जो सऊदीज ने अल्टीमेटम दिया था उस अल्टीमेटम के ऊपर पूरा उतरते हुए बैकफुट पे चला गया है। अना का मसला नहीं बनाया यूएई ने। ये पूरा माजरा है क्या? इकट्ठे जंग में दाखिल हुए थे दोनों मुल्क 2015 में। उस टाइम ईरान बैक कर रहा था होसीस को और उनके खिलाफ ही जनाब इकट्ठे मिलकर गए थे और उन्होंने डिफरेंट तरीके से जो ग्रुप थे उनको सपोर्ट भी किया और जो सऊदिया मुखालिफ वहां पे चीजें हो रही थी, क्योंकि सऊदी अरेबिया एक बड़ा बॉर्डर शेयर कर रहा है यमन के साथ। तो अब ये सारी चीजें किस तरफ बढ़ती हैं और पाकिस्तान का इसमें किरदार कैसा होगा? क्या सऊदिया ने एक अटैक किया, यूएई ने अना का मसला नहीं बनाया, चुप करके बैठ गए हैं, ये मामला यहाँ खत्म हो गया कि आगे बढ़ सकता है? मुमकिनात क्या हो सकते हैं और इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान का रोल क्या होगा, ये आपको बताते हैं। नाज़रीन, आपने देखा यमन में सऊदी अरेबिया और यूएई जो 2015 में एक साल यमन में दाखिल हुए थे, वहां पे स्टेबिलिटी चाह रहे थे, जो खतरात थे जीसीसी ममालिक को उसका खात्मा चाह रहे थे और अब बिलाखिर दोनों खुद ही आमने सामने आ गए। और 2 ऐसी शख्सियात आमने सामने, जब भी कोई कह लें कि स्टेट्स लड़ती हैं तो जो उनके हेड ऑफ स्टेट्स होते हैं तो असल जंग उन्हीं में कंसीडर की जा रही होती है। अमेरिका कहीं जा रहा है तो उसका सिंबल जो है प्रेसिडेंट ट्रंप है, रशिया कुछ कर रहा है तो सिंबल जो है वो प्यूटिन है। यहाँ पे एमबीएस एक सिंबल है और दूसरी साइड पे जो प्रेसिडेंट है यूएई के, जो पाकिस्तान के दौरा पर थे और ये जब ये पूरा वाकया हुआ है और पाकिस्तानी जो यहाँ पे क्या था उनसे मुलाकातें भी की हैं और पाकिस्तान ने कुछ रोल भी प्ले किया। अब ये जनाब जो सऊदी जो अब यूएई के जो प्रेसिडेंट हैं शेख जायद, इनको जनाब कंसीडर किया जाता है कि ये मेंटोर हैं एमबीएस के, क्योंकि जो तरक्की का मॉडल यूएई में है, जो वहां पे जिद्दत है, पेट्रोलियम से निकलकर जनाब उन्होंने दुनिया का कहने के इकोनॉमिकल हब बना दिया यूएई को, तो यही इसी फॉर्मूले के ऊपर एमबीएस चल रहे हैं। तो उनको अपना मेंटोर समझते हैं, बड़ा भाई कह लें या चचा ताया समझते हैं। एज में एज डिफरेंस भी बहुत ज्यादा है। अब जनाब दोनों आमने सामने हैं। अब दोनों आमने सामने तो हैं। अब ये आपको अब काफी दिन से आपने सारी चीजें देख ली होंगी कि जो पूरी ईस्टर्न रीजन में सूरत हाल बनी कैसे, डेवलप कैसे हुई। ईरान बैक कर रहा था होस्टिस को, ये मिलके वहां पे गए। 2019 में यूएई एक अलग ही डगर पे चल पड़ा, कुछ फोर्सेस कम की वहां पे, डिफरेंट जो ग्रुप्स थे उनके साथ मिलके अलग से चीजें शुरू कर दी। डिवीजन की बात होना शुरू होगी। साउथ ऑफ यमन जो है उसको अलग से एक मुल्क बनाने की जो कहने के ओमान वाली साइड पे जो इलाका लगता है, और सऊदीज बड़े परेशान थे। हो क्या रहा है, 2019 में ये कहने के सर्द जंग दोनों में शुरू हुई। 2022 में कॉन्फ्रेंस करते हैं एमबीएस, उसमें सारी लीडरशिप आती है अरब दुनिया के, बल्कि बाहर से दीगर जो ममालिक है वहां से भी लीडरशिप थी, वहां पर भी ये नहीं जाते यूएई के प्रेसिडेंट। तो एक कहने के सर्द जंग दोनों ममालिक में चल रही थी, लेकिन एक दीद लिहाज और क्योंकि नॉर्म्स वैल्यूज एक हैं और इनका कल्चर एक है। जीसीसी के 6 जो ममालिक बनते हैं, कतर है, बहरीन है, ओमान है, आपका कुवैत है, सऊदी अरेबिया और यूएई है, तो इनके एक जैसे इनका सारा वहां पे पॉलिटिकल सिस्टम है, तो बादशाहत है जो वहां पे चल रही है। इन सारे बादशाहों में सबसे बड़ा जो बादशाह है वो सऊदी बादशाह, मतलब उसके पास ज्यादा एरिया, उसके पास ज्यादा है। कतर छोटा सा है, बहरीन छोटा सा है, कुवैत छोटा सा है, ओमान के पास एरिया बहुत बड़ा है लेकिन उतना वहां पे कह लें कि डेवलपमेंट नहीं है, उतना पैसा नहीं है, उतना मजबूत नहीं है उसका मामला। और ऑन द अदर साइड इधर आते हैं यूएई, वो वैसे ही 5-6 रियासतें मिलके, मतलब कह लें कि यूएई मिल के मुत्तहिदा अरब अमारात, दुबई अलग है, अजमान अलग है और आपका शारजा अलग है और अबू धाबी अलग है, मतलब मिलके वो मुत्तहिदा अरब अमारात। वहां पे कोई एक बंदा ऐसा नहीं है जो होली सोली पावर जिसके पास हो, जो वहां पे प्रेसिडेंट है होली सोली पावर नहीं है। वहां पे जो दुबई का हुक्मरान जो वजीर आजम है उसके पास बड़ी पावर है। तो जनाब अब ये कहने के ये इनके यहाँ पे सूरत हाल थी मुकामी सतह पे। अब ये दोनों आमने सामने आ गए हैं। अब इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान का जो है किरदार बड़ा अहम है, क्योंकि दोनों कंट्रीज, पाकिस्तान डिपेंडेंट है दोनों के ऊपर। पाकिस्तानी सबसे बड़ा आप देखें जो डायस्पोरा है वो सऊदी अरेबिया में कोई 3 मिलियन बताया जाता है, 2.2 मिलियन यूएई में।
اب جناب پاکستان کے جو سعودیہ کے ساتھ تعلقات ہیں وہ آپ نے دیکھ لیا کہ ہر اچھے برے ٹائم میں سعودی ہمارے کام آئے ہیں، آئل دیا ہے، پیسہ دیا ہے، ریزرو بینکوں میں ہمارے کھاتے میں پیسے جمع کروائے ہیں، سفارتکاری میں کئی مشکلات رہی ہیں، حال ہی میں جو ٹرمپ سے بھی ہمارے معاملات اچھے ہوئے وہاں پہ بھی رول پلے کیا ہے سعودیز نے، تو بڑا اچھا ہمارا کہنے کے تعلقات رہے ہیں سعودیز کے ساتھ. آن دا ادر سائڈ یو اے ای، ان کے پریزیڈنٹ پاکستان میں موجود ہے سر، ان کو ہم نے اسٹیٹ ویلکم کیا ہے، اور وہ ایک نجی شادی کی تقریب میں مطلب تعلقات دیکھیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی صاحبزادی کی شادی اور اس کی وہ مبارکباد اور ویل وشز دینے کے لیے پاکستان ہے. تعلقات کا اندازہ لگائیں کہ کس لیول کے تعلقات ہیں. تو اب اس میں جناب پاکستان جو ہے نا کہہ لیں سینڈوچ بنتا نظر آتا ہے. لیکن اس پورے ٹائم پیریڈ میں جو ہمیں کہہ لیں کچھ ذرائع سے چیزیں پتہ چلی ہوئی، پاکستان نے بڑے مڈل میں رہ کے رول پلے کیا ہے، اور جو یو اے ای نے انا کا مسئلہ نہیں بنایا یا اس رفٹ کو آگے نہیں بڑھایا تو اس میں پاکستان کا بھی رول ہے. اسی ٹائم پیریڈ جب پورا اناؤنسمنٹ ہوئی اور سعودیز نے الٹیمیٹم دیا تو پاکستانی پرائم منسٹر ان کو جا کے مل رہے تھے، تو مطلب یہ پاکستان نے اس میں کہہ لیں کہ میڈیٹر کا رول پلے کیا ہے اس پوری سچویشن میں، اس کو جو کہہ لیں کہ جو ٹینس صورتحال ہو گئی تھی اس کو تھوڑا سا نارملائز کرنے کے لیے. اب میرا نہیں خیال کہ یو اے کسی بھی ٹائم پہ ایسا افورڈ کر سکتا ہے کہ سعودی عربیہ کے ساتھ وہ رفٹ اپنی یا ٹسل مزید بڑھا سکے. ماضی میں قطر کے ساتھ مسئلہ ہوا تھا، قطر میں آپ کو پتا ہے کہ کیا حالات ہوئے تھے. چھوٹا سا ملک پیٹرولیم کی دولت سے مالا مال ہے، گیس ایل این جی بہت ہے اور پیسہ بہت ہے، اور ایک دنیا میں کہہ لیں کہ اس نے ایک اپنے آپ کو ایک الگ سی اسٹیٹس بنا رکھا ہے. لیکن جیسے سعودیز اسے فرینڈ ہوئے تو وہاں پہ بڑی مشکلات ہوتی ہیں. یو اے ای کے لیے بھی سامو یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ یو اے ای تو میں نے کہا کہ وہاں ایک بادشاہ ہی نہیں ہے، وہاں پہ جتنی ریاستیں ہیں اتنی رائل فیملیز ہیں اور مل کے متحدہ عرب امارات بناتی ہیں. تو یہ شاید اس ٹائم پیریڈ میں ان کے لیے اس پورے معاملے میں سعودیہ سے ٹکر لینا اتنا آسان نہیں ہوگا. اور عرب ورلڈ کسی بھی صورت میں اگر کہ انٹروین پیدا بھی ہوتی ہے خدا نہ خواستہ تو بیشتر ممالک جو ہیں وہ سعودیہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، سعودی کنگڈم کے ساتھ وہاں پہ کھڑے ہوں گے. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، یہ تو ہو گیا ان دونوں ممالک کا. اب تیسری جنگ کی جانب آپ اگر دیکھیں مڈل ایسٹ کی صورتحال، آپ پاکستان انڈیا افغانستان دیکھ لیں، آپ یوکرین رشیا دیکھ لیں، یورپ پورا اس کی زد میں آ سکتا ہے، کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کو دیکھ لیں، وہ آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئے ہوئے ہیں. تو یہ جناب اب یہ کہہ لیں کہ دنیا میں اس ٹائم جنگوں کی جانب معاملات زیادہ بڑھتے ہیں. دنیا کی ڈفرنٹ ریجنز اس ٹائم ڈسٹرب ہے، بلکہ امریکہ اور وینیزویلا کا آپ حالات دیکھ لیں، وہاں بھی امریکنز آج کل تھوڑا سا 19-20 معاملات کیے ہوئے ہیں. تو سر یہ لگتا یہی ہے بظاہر کہ آنے والے جو سال ہیں وہ دوبارہ کوئی جنگوں اور اس جانب بڑھ رہے ہیں اور دنیا میں آثار اس کے نظر آتے ہیں. خدا نہ خواستہ ایسا ہو. اور چلیں سوچا کیوں نہ کہ یو اے ای کی جو صورتحال اور سعودیہ کے درمیان ایک رفٹ پیدا ہوئی ہے کہ اکٹھے گئے تھے وہاں پہ، اور سعودیہ کی جو وہاں پہ خواہش تھی کہ وہ ایک یونیفائڈ یمن چاہتا ہے اور ایک پرامن یمن چاہتا ہے، کیونکہ ڈائریکٹلی جو تھریٹن ہے وہ اس کے وہاں سے یمن سے سعودیہ کو ہے. یو اے ای تو بارڈر ہی نہیں شیئر کرتا، اتنا بڑا عمان بیچ میں آ جاتا ہے اور سعودیہ ایک بڑا بارڈر شیئر کر رہا ہے. تو دیکھتے ہیں، ہوپ سو کہ یہ دنیا اور یہ پوری معاملات کس جانب آگے بڑھتے ہیں. تھینک یو سو مچ.